अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 185 और आयत नंबर 186। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहरु रमज़ानल्लज़ी। और यहाँ देखिए शीन की ज़बर को हा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि हा के जज़म है। शीन ज़बर हा, शाहरा पे शुरू, शहरु रमज़ानल्लज़ी। अब यहाँ देखिए नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर शद है। इस तरह देखिए दाल की ज़ेर को या के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, या के ऊपर जज़म है और या के ऊपर मद भी है, इसलिए इसे लंबा अदा करेंगे। शहरु रमज़ानल्लज़ी उन्ज़िला। हमज़ा की पेश को नून के साथ मिलाएंगे, नून के ऊपर जज़म है, ज़ाल ज़े ज़ी, उन्ज़िला ज़बरला उन्ज़िला। फ़ीहिल क़ुरआनु, फ़ी फ़ाज़े या फ़ी, या के ऊपर जज़म है, इसलिए फ़ा की ज़ेर को या के साथ मिला देंगे। इस तरह हा की ज़ेर को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर भी जज़म है। फ़ीहिल क़ुरआनु, यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर है, इसलिए इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। फ़ीहिल क़ुरआनु, फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नासी। और यहाँ देखिए हा पेश हु, दाल दो ज़बर जो है, दाल की दो ज़बर लाम के साथ मिलेगी क्योंकि लाम के ऊपर शद है। हुदल, ठीक है। अब लाम की ज़ेर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, लाम से नून लिन। और यहाँ पे देखिए नून के ऊपर शद है, जब नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। लिन्नासी, हुदल लिन्नासी, हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिम मिनल हुदा। अब यहाँ देखिए बा ज़बर या बई, क्योंकि या के ऊपर शद है इसलिए बा की ज़बर को या के साथ मिलाएंगे। बय्यि, नून के ऊपर खड़ी ज़बर है इसलिए इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। बय्यिनातिम, अता की दो ज़ेर को मीम के साथ मिलाएंगे क्योंकि मीम के ऊपर शद है और जब भी मीम के ऊपर शद आ जाती है वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। बय्यिनातिम मिनल हुदा, मिनल। अब नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। हा पेश हु, दाल खड़ी ज़बर दा। अब यहाँ देखिए दाल के ऊपर खड़ी ज़बर, एक हरकत इसे लंबा अदा करेंगे। मिनल हुदा, बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरक़ान। वल, वा ज़बर लाम, वल, क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है इसलिए वा की ज़बर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। और इस तरह देखिए फ़ा की पेश को रा के साथ मिलाएंगे, फ़ा पेश रा फुर, वल फुर, क़ा ज़बर अलिफ क़ा, नून ज़ेनी, वल फुरक़ान, ठीक है, वल फुरक़ान व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फुरक़ान। फमन, मीम ज़बर नून मन, क्योंकि नून के ऊपर जज़म है इसलिए मीम की ज़बर को नून के साथ मिलाएंगे। फमन शाहिदा, शाहिदा मैं कुमुश शहरु। अब यहाँ देखिए मीम ज़ेर नून मिन, का पेश को मिन को, मीम की पेश को अब यहाँ देखिए शीन के साथ मिला के पढ़ेंगे क्योंकि शीन के ऊपर शद है। मैं कुमुश शहर, अब शीन की ज़बर को हा के साथ मिलाएंगे, हा के ऊपर जज़म है। मैं कुमुश शहर, मैं कुमुश शहर फल यसुमहु, फल यसुमहु। अब यहाँ देखिए फ़ा ज़बर लाम फल, या ज़बर या फल, या सौ पेश मीम सुम, हा पेश हु, फल यसुमहु, फल यसुमहु, फल यसुमहु वमा काना, वमा काना मरीदन औ अला सफ़रिन, वमा काना मरीदन औ अला, अला की लाम के ऊपर खड़ी ज़बर एक हरकत इसे लंबा अदा करेंगे। अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन, फ़इद, फ़ा ऐन ज़े दाल इद, क्योंकि दाल के ऊपर शद है इसलिए ऐन की ज़ेर को दाल के साथ मिलाएंगे। फ़इद्दा, ता तो पेश मीम तुम, मीम के ऊपर शद है इसलिए ता की तो पेश को मीम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे और जब भी मीम के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना भी अदा किया जाता है। फ़इद्दतुम मिन, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, मिन अय्यामिन उख़र। युरीदुल्लाहु, यूरी, या पे यू राज़े या री, युरीदुल्लाहु। अब देखिए अल्लाह के नाम से पहले पेश आ गया है तो अल्लाह का नाम मोटा अदा किया जाएगा। युरीदुल्लाहु,
بكم اليسر بكم اليسر ولا يريد بكم الأسر بكم الأسر ولتكملوا العدة والی واضح وا لام زیلی والی تا پیش کاف تک ولتکمل زرمی ولتکمل لام پیش لام نون ولتکملوا العد عین زیدال عدہ زبدا عدہ تا ولتکملوا العدة ٹھیک ہے ولتکملوا العدة ولتکبروا اللہ والی واضح وا لام زیلی والی تا پیش تو والی تو قا زبر با کب بازے بی وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهُ اللہ کے نام سے پہلے پیش آ گیا ہے تو اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ عَلَى مَا هَدَاكُمْ تال کے پر زبر ہے ایک حرکت سے لمبا ادا کریں گے ما هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَإِذَا زال کو ہمیشہ نرمی سے ادا کرتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ دیکھیں سب کے اوپر زبر اس لیے اس کو جلدی سے ادا کریں گے سَأَلَكَ عبادی عین زر ای با زر با عباد آزے یا دی عبادی انی اب یہاں دیکھیں آئین کے زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے اور جب بھی نون کے اوپر شد آ جاتی ہے وہاں پہ غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے اور پھر نون کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ یا کے اوپر جزم ہے انی فانی اب یہاں دیکھیں فا فا حمزہ زیر نون ان نون کے اوپر شد ہے اس لیے حمزہ کی زیر کو نون کے ساتھ ملائیں گے اور نون کے اوپر شد ہونے کی وجہ سے یہاں پہ غنہ بھی ادا کیا جائے گا فَإِنِّي قَرِيب اجیب دعوت الداعی دا زبر عین دا وا زبر دعوا تا کے زبر کو دال کے ساتھ ملائیں گے تا زبر دال تد داعی دعوت الداعی دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی فا زبر لام فل یا زبر سین یس فل یس تا زبر تا فل یس تا جیم سے یہ جیم کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے یا کے اوپر جزم ہے اسے دیکھیں وا کی پیش کو وا کے ساتھ ملائیں گے با پیش وا بو وا کے اوپر بھی جزم ہے یہاں دیکھیں لام کی زیر کو بھی یا کے ساتھ ملائیں گے یا کے اوپر بھی جزم ہے فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا وا زبر لام وا لام کے اوپر جزم ہے وا کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے یا کی پیش کو حمزہ کے ساتھ ملائیں گے حمزہ کے اوپر جب بھی جزم آ جاتی ہے تو وہاں جھٹکا دے کے پڑھا جاتا ہے وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّكُمْ يَرْشُدُونَ لَعَلَّهُمْ ہا پیش میں ہم لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ چلیں آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبینات من الهدى والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس میں عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔